अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली अब्बास और आप देख रहे हैं उर्दू माइंड्स। दोस्तों, ये मेरे यूट्यूब चैनल की पहली वीडियो है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नई वीडियोस की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। पैट्रिक वैन क्यार्नी 24 सितंबर 1939 को लॉस एंजल्स, कैलिफोर्निया में पैदा हुए। पैट्रिक वैन क्यार्नी एक अमेरिकी सीरियल किलर, सीरियल रेपिस्ट और नेक्रोफाइल हैं, जिसने 1962 से 1977 तक कैलिफोर्निया में नौजवानों का शिकार किया। इसे बाज़ औक़ात फ्री वे मर्डरर भी कहा जाता है। पैट्रिक वैन क्यार्नी दूसरे कातलों के साथ भी मुश्तरक रहता था। बताया जाता है कि पैट्रिक वैन क्यार्नी ने 21 से 43 के दरमियान मर्डर्स किए। इसने 1973 और 1977 के दरमियान हम जिन्स परस्त मर्दों के कत्ल का इतराफ़ भी किया। वो इनकी लाशों को कूड़ेदान के थैलों में लपेटकर कैलिफोर्निया के शहराओं के साथ फेंक देता था। पैट्रिक वैन क्यार्नी को 21 कत्ल के जुर्म में सज़ा सुना दी गई, लेकिन 43 अफराद के कत्ल के दावे की वजह से वह कानून के ज़रिए उम्र कैद में कैद है और अब इसकी उम्र 81 साल है। चार्ल्स कलन एक अमेरिकी सीरियल किलर है जो 22 फरवरी 1960 को न्यू जर्सी, अमेरिका में पैदा हुआ। चार्ल्स ने न्यू जर्सी में मेल नर्स की हैसियत से अपने 16 साल करियर के दौरान 40 मरीजों के कत्ल का एतराफ़ किया, लेकिन असल तादाद 300 से या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। चार्ल्स का कहना था कि उसने मरीज़ों को जहर देकर हलाक किया और किसी फरिश्ते की तरह उनको तकलीफ़ से निजात दिलाई। चार्ल्स को लगातार 18 उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। अब उसकी उम्र 61 साल है। अलेक्जेंडर पेचुस्किन, जिसे चेस बोर्ड किलर और द टिप्सा पार्क पागल भी कहा जाता है, रूसी सीरियल किलर अलेक्जेंडर 9 अप्रैल 1974 को मॉस्को, रशिया में पैदा हुआ। ख्याल किया जाता है कि इसने 1992 से 2006 के दरमियान जनूबी मगरिब मॉस्को के टिप्सा पार्क में कम से कम 49 अफराद और मुमकिन तौर पर 60 के करीब अफराद को हलाक किया था, जहां मुतअद्दिद अफराद की लाशें मिली। अलेक्जेंडर 16 जून 2006 को गिरफ्तार हुआ और इसे उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई और अब इसकी उम्र 47 साल है। लुइस गराविटो कोलंबिया का रेपिस्ट और सीरियल किलर है। 1999 में इसने 138 लड़कों और 9 उम्रों के साथ ज़्यादती, तशद्दुद और कत्ल का एतराफ़ किया। लुइस 25 जनवरी 1957 को गिनोवा, कोलंबिया में पैदा हुआ। लुइस को गिनोवा का मॉन्स्टर भी कहा जाता है। लुइस को 138 कत्लों के जुर्म में सज़ा सुना दी गई, जबकि ये तादाद 100 से 400 के दरमियान है। इसके शिकार अफराद 6 से 16 साल की उम्र के लड़के थे। लुइस को 1853 साल 9 दिन की सज़ा हुई। कोलंबिया के कानून में हदूद की वजह से कम कर दी गई। अब इसकी उम्र 64 साल है। सोंतो मियाज़ाकी एक जापानी सीरियल किलर है। इसने कम उम्र लड़कियों को कत्ल किया और उनके जिस्म के साथ जिनसी हरकतें की। इसने कत्ल होने वाली लड़कियों के जिस्मानी अज़ा को भी ट्रॉफियां बनाकर रखा और अपने घर वालों को भेजता और बताता कि ये सब मैंने किया है। मियाज़ाकी 21 अगस्त 1962 को टोक्यो में पैदा हुआ। मियाज़ाकी ने अगस्त 1988 से जून 1999 के दरमियान टोक्यो और साइतामा में 4 कमसिन लड़कियों को कत्ल किया था। उसे जापानी मीडिया ने ओटाको मर्डरर करार दिया था। 2008 में मियाज़ाकी को फांसी पर चढ़ा दिया गया। मियाज़ाकी ने इस मर्डर को जिम्मेदार अपनी अल्टर ईगो यानी द रैट मैन को करार दिया था। डॉनल्ड हेनरी गास्किन 8 कत्लों में कसूरवार पाए जाने वाले गास्किन ने दावा किया
کہ اس نے 90 سے 110 افراد کو ہلاک کیا ہے۔ گاسکن 23 مارچ 1933 کو ساؤتھ کیرولینا امریکہ میں پیدا ہوا۔ گاسکن نے 1 درجن سے زائد افراد کو چھرا مارا، گولی مار دی، غرق کیا اور اسے زہر دیا۔ گاسکن نے بچپن سے ہی جرائم کی دنیا میں قدم رکھ لیا تھا۔ جب گاسکن اپنی سزا پوری کرنے والا تھا تو اس نے اپنے ایک قیدی کو قتل کر دیا۔ گاسکن فرار ہوا تو پکڑ لیا گیا۔ گاسکن نے کلائی کو کاٹا اور اپنے گلے میں بلیڈ نگل لیا۔ اس نے خودکشی کی بہت کوشش کی، لیکن بالآخر گاسکن کو 1951 میں بجلی کے ذریعے موت کی نیند سلا دیا گیا۔ آندرے چیکاتیلو۔ آندرے چیکاتیلو نے 53 ہلاکتوں کی کوشش کی اور 52 کے جرم میں مجرم قرار دیا گیا۔ آندرے 16 اکتوبر 1936 کو یوکرین میں پیدا ہوا۔ آندرے پیشے کے لحاظ سے ایک ٹیچر تھا اور اس پر نابالغ بچوں پر جنسی زیادتی کے 5 الزامات تھے۔ جب اس سے ان سب کے بارے میں پوچھا گیا تو آندرے نے بتایا کہ مجھے ان کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں تھی، میں نے جو بھی قدم اٹھایا وہ وہاں موجود تھے۔ بالآخر آندرے کو 24 فروری 1994 کو موت نے گلے لگا لیا۔ احمد سراج جی۔ احمد سراج جی 10 جنوری 1949 کو انڈونیشیا میں پیدا ہوا۔ سراج جی نے 1986 سے 1997 کے درمیان 40 سے زیادہ خواتین کو قتل کرنے کا اعتراف کیا۔ وہ عورتوں کو اپنے گھر کے سامنے گنے کے کھیت میں لے جایا کرتا اور کمر تک دفن کرتا کسی رسم کے تحت، اور پھر ان کا گلا گھونٹ کر انہیں موت کی نیند سلا دیتا۔ احمد سراج جی کی شکار عورتوں کی عمر 11 سے 30 سال کے درمیان ہوتی تھی۔ بالآخر سراج جی 10 جولائی 2018 کو موت کی نیند سو گیا۔ زوڈیاک۔ اگرچہ ابھی بھی قاتل کے اصلی نام کے بارے میں قیاس آرائیاں جاری ہیں، لوگ اس کو زوڈیاک کے نام سے پکارتے ہیں کیونکہ اس نے سان فرانسسکو میں ایک مقامی پریس کو لکھے گئے خط میں خود کو کہی تھی۔ ان خطوں میں اس نے خفیہ پیغامات چھوڑے اور آج تک ان میں سے صرف ایک حل ہوا ہے۔ آپ کو کسی فلم کی یاد دلاتا ہے۔ فلم سے یاد آیا، زوڈیاک پر فلم بھی بنائی جا چکی ہے۔ اگر آپ فلم دیکھنے کا شوق رکھتے ہیں تو میں آپ کو یہ فلم اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گا۔ زوڈیاک کے نام پر 5 قتل اور 2 زخمی کرنے کی تصدیق ہو چکی ہے، لیکن کہا جاتا ہے کہ وہ کم از کم 37 ہلاکتوں کے پیچھے تھا۔ زوڈیاک آج بھی آزاد ہے، زوڈیاک کا پتہ نہیں چل سکا۔ جیک دا ریپر۔ جیک دا ریپر 1888 میں لندن کے وائٹ چیپل ضلع اور اس کے آس پاس کے انتہائی غریب علاقوں میں سرگرم ایک نامعلوم سیریل کلر تھا۔ 7 اگست سے 10 ستمبر 1888 میں جیک دا ریپر نے لندن کے ایسٹ اینڈ میں واقع چیپل ضلع کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا۔ اس نے کم سے کم 5 طوائفوں کو مار ڈالا اور غیر معمولی انداز میں ان کے جسموں کو توڑ دیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ قاتل کو انسانی جسمانیات کا علم تھا۔ یہ کیس دنیا بھر میں میڈیا میں جنون اور سینکڑوں پولیس افسران کو شامل کرنے والے بڑے پیمانے پر منتقلی پیدا کرنے والا پہلا واقعہ تھا۔ تاہم یہ وہ وقت تھا جب فورینسک سائنس ابتدائی دور میں ہی تھی اور یہ معاملہ حل طلب ہی نہیں رہا۔ جیک دا ریپر کبھی پکڑا نہیں گیا۔ تو جی دوستو، یہ تھے دنیا کے 10 خطرناک ترین قاتل۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر آپ اس طرح کی اور اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں۔ ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔